बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, कहा गया था कि जो डी चौक है उसको खाली करवा लिया गया है। और अब से कुछ देर पहले की ख़बरें, जिसमें मोहसिन नकवी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी शामिल है। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस डी चौक और ब्लू एरिया का वो तमाम जो रोड है, जो एरिया है, आसपास के जो इलाके हैं, वो क्लियर करवाने के बाद मोहसिन नकवी साहब के बकौल जो है वो उन्होंने सारा वो क्लियर करवा लिया था। लेकिन अब मैं आपको रात 1 बजे के विजुअल्स में अपने साथ इस वीलॉग में दिखा रहा हूँ कि ये जो विजुअल आप देख सकते हैं इस वक्त, ये जो जिना एवेन्यू है, जो कि सिर्फ 100 मीटर का मैं फासला कहूँगा, क्योंकि मेरा भी अंदाज़ा यही है, 100 मीटर दूर डी चौक से। ये इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, जो पाकिस्तान के आम शहरी हैं, जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शायद कोई ताल्लुक भी ना हो, वो इस वक्त जो हैं वो मौजूद हैं। और वो समझते हैं कि वो अब चूँकि इस पे बहुत प्रोपेगेंडा किया गया कि मैदान छोड़कर भाग गए, इस पे कुछ लोगों ने अपनी खुशी के लिए, अपनी तस्कीन के लिए जो है वो वीडियोज़ बनवाईं, कुछ रिपोर्टर्स को भेजा डी चौक पर। तो अब मेरा ख़्याल है 1 बजे से अब तक जाकर जो है वो उन सहाफ़ियों को वो वीडियोज़ वहाँ पर बनानी चाहिए, जहाँ पर आप समझ रहे थे कि जो अवाम डिस्पर्स हो गए हैं, वो अवाम डिस्पर्स नहीं हुए। ये विजुअल्स आप देख सकते हैं, रात 1 बजे से अब तक जो है वो इस वक़्त जिन्ना एवेन्यू के पास अवाम का सैलाब आया हुआ है। और इस वक़्त लग रहा है कि दिन चढ़ा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अच्छा, ये चीज़ जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा था मैं, क्योंकि जो तादाद में इस्लामाबाद में एंटर होते जो केपी का काफ़िला है, उसमें मैं देख चुका था। आई वाज़ वेरी श्योर अबाउट दिस कि जो सेंटोरस वाला जो चौक है इस्लामाबाद का सबसे मरकज़ी चौक, जिस पे एक तरफ जो सड़क जाती है इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे की तरफ, दूसरी तरफ जो है वो फैसल मस्जिद की तरफ, और जो सीधी सड़क आती है वो सीधी आकर डी चौक को टक्कर देती है। जब उस जगह तक, उस पॉइंट तक जो है वो ये पहुँचे, जब ये काफ़िला पहुँचा और मैंने इनको फ़ॉलो किया, पीछे ईरान एवेन्यू, मार्गला एवेन्यू से लेते हुए F10 से गुज़रते हुए F9 पार्क और फिर आगे मुसलसल जो है वो जब मैं कवर कर रहा था, देख रहा था, तो जब मैं जैसे-जैसे आगे आता गया, मुझे अंदाज़ा होता गया कि ये कितनी बड़ी तादाद है। और किसी ने ठीक कहा था कि केपी से जो काफ़िला निकला था वो तकरीबन 15 किलोमीटर के इलाके में जो है वो कवर कर रहा था। और मैं इस चीज़ का खुद विटनेस हूँ कि हज़ारों गाड़ियाँ, हज़ारों कारकुनान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के, जो हज़ारों शहरी हैं, वो इस्लामाबाद मेरी आँखों के सामने दाखिल हुए। तो मैं ये कैसे मान सकता हूँ कि इतनी बड़ी आवाम इतनी बड़ी तादाद में जिस शहर में घुस जाए, और जिसमें जब वो एंटर हुए और जिस तरह से वो डी चौक की तरफ मार्च कर रहे थे, तो हमने ये देखा कि जो हमारी सिक्योरिटी फ़ोर्सेस हैं, जिसमें हमारी पाक फ़ौज है, जिसमें जो एफसी है, जो और जो पुलिस है, इस्लामाबाद पुलिस, और हमारी जो दूसरी सिक्योरिटी के जो है वो एक बहुत बड़ी तादाद हमने देखी उनको रोकने के लिए। लेकिन क्या हुआ, वो काफ़ी नहीं थी, वो बिल्कुल भी काफ़ी नहीं थी। और जो इतनी ज़्यादा आवाम थी, हज़ारों में तादाद, वो पहुँच गए डी चौक पहुँच गए, बड़ी आसानी से पहुँच गए। और जिस वक़्त हालात देखे फ़ोर्सेस ने और सिक्योरिटी ने कि जी मामलात जो हैं वो अब हमारे कंट्रोल से निकल चुके हैं, तो उनको भी जो है वो स्टेप बैक करना पड़ा। ये हमने अपनी आँखों से देखा। तो अब की सूरत-ए-हाल ये आप देख रहे हैं, साथ में जो विजुअल्स चल रहे हैं, ये रात 1 बजे के मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं। बराह रास्त सिर्फ़ ये 100 मीटर्स दूर है डी चौक से, ये आपको एरिया दिखा रहे हैं। और ये ब्लू एरिया का सबसे मरकज़ी एरिया है, जहाँ पर ये लोग इस वक्त जमा हैं और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। और इस वक्त ये जानना ज़रूरी है कि अली अमीन गंडापुर कहाँ है। इस वक्त ये जानना भी ज़रूरी है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असल क़यादत, जिसमें चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब, वो इस वक्त जो है वो लापता है, नहीं पता वो कहाँ है। इस वक्त इस पूरी सिचुएशन को कोई लीड नहीं कर रहा। पीटीआई के इस प्रोटेस्ट को जो लीड कर रहे हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम है। जो क्वेश्चंस रेज़ हो रहे हैं उस पर भी बात कर लेते हैं, क्योंकि मेरे पास आपको बताने के लिए कुछ डिटेल्स हैं। बमा विजुअल्स, मैं आपको वो चीज़ें बताने जा रहा हूँ, शायद इससे पहले आपने पूरे दिन में ये ना सवाल रेज़ किए हों, ना कभी ये चीज़ सोची हो, और ना आपके सामने ये चीज़ कभी पहले सामने आई हो, क्योंकि ये ख़बर बहुत एक्सक्लूसिव है।
میں وہ چیزیں بتانے جا رہا ہوں جو کہ کے پی ہاؤس کے اندر ہوا، اور اس وقت چونکہ آئی واز وٹنسنگ آل دس، تو میں آپ کو ایک ایک چیز کر کے بتاؤں گا تاکہ آپ کی یہ نالج میں یہ چیز رہے، اور آپ ڈاٹ کنیکٹنگ بہت اچھی کر پائیں گے اس کے بعد۔ تو سب سے پہلے تو جو کویشچن ریز ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو ضرورت ہی کیوں پیش آئی کہ وہ اسلام آباد انٹر ہوتے ہی کے پی ہاؤس کی طرف دوڑ لگا دیں، جیسے پتہ نہیں کے پی ہاؤس میں وہ ان کا کوئی انتظار کر رہا تھا۔ اب یہ کوئی صورتحال کلیئر نہیں ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو ایسی کیا مجبوری تھی کہ وہ کے پی ہاؤس گئے، خیر وہ چلے گئے، اور وہاں پر جو ان کو وہ مذاکرات کے لیے بلایا گیا یا پھر پتہ نہیں کس بہانے سے بلایا گیا، لیکن وہ 3 بجے کے لگ بھگ جو ہے ان کو وہاں پر بلایا جاتا ہے کے پی ہاؤس میں۔ غالباً یہی بات ہم چلیں سپوز کر لیتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہوگی کہ ان کو مذاکرات کے لیے بلایا گیا، لیکن پھر اگر مذاکرات کے لیے بلایا گیا تو پھر انہوں نے وہ بیان کیوں دیا راستے میں کہ جی یہ جو ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے اس وقت، اور اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو وہ عمران خان سے کریں، اور عمران خان کے پاس اس وقت سارے اختیار ہیں، میرا اختیار بھی عمران خان کے پاس ہے۔ تو یہ تو بہت کلیئر کر لی تھی، تو پھر علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ کے پی ہاؤس مذاکرات کرنے گئے تھے یا کیا کرنے گئے تھے؟ چلیں ہم سپوز کر لیتے ہیں 3 بجے وہ وہاں گئے تھے۔ اب وہاں کی میں آپ کو صورتحال بتاتا ہوں کہ کے پی ہاؤس میں بیسیکلی یہ 3 بجے سے 5:30 بجے تک ہوتا کیا، سٹیپ بائی سٹیپ وہ ساری چیزیں جو ہم نے خود دیکھی۔ 3 بجے جی کے پی ہاؤس میں علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ کچھ گاڑیاں انٹر ہوتی ہیں، اور ٹھیک آدھے گھنٹے بعد مطلب کہ 3:30 بجے رینجرز کی گاڑیاں اور جو پولیس کی ایک بھاری نفری جس میں 2 بسز اور ایکسٹرا گاڑیاں جو ہیں وہ منگوائی جاتی ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ بات میرے لیے نوٹ کرنا یہ تھی کہ 2 عدد پریزن وینز۔ اب آپ کے پی ہاؤس کے اندر ایک سی ایم کے پی ہے، ایک صوبے کا آپ کا وزیر اعلیٰ ہے، اب آپ امیجن کریں گے کہ یار یہ پریزن وینز یہاں کیا کر رہی ہیں، تو وہ اس وقت حیران کر دینے والی بات میرے لیے یہ تھی کہ یہ یہاں کیا کر رہی ہیں، اور اس طرح سے جابرانہ طریقے سے جس طرح سے رینجرز اور پولیس والے کے پی ہاؤس میں انٹر ہوئے تو ہمیں لگ رہا تھا کہ دیر از سم مس ایڈونچر گونا ہیپن، لیکن پھر 4:30 بجے مطلب ہم نے انتظار کیا، ٹھیک 1 گھنٹے بعد ایک سفید گاڑی نمودار ہوتی ہے جس میں بیرسٹر گوہر صاحب کے پی ہاؤس میں انٹر ہوتے ہیں، اور کے پی ہاؤس میں اس وقت کا جو ماحول میں آپ کو بتا سکوں تو وہ یہ ہے کہ خوف و ہراس تھا، اور چونکہ وہ سارا ریڈ زون ہے تو اس میں بھی خوف و ہراس مزید پھیلانے کے لیے وہاں پہ بھی ٹیئر گیس ہمیں فیس کرنا پڑی، اور سب سے زیادہ افسوسناک بات یہ تھی کہ ہمارے کچھ میڈیا کے لوگ ہیں، کچھ صحافی ہیں جن کے ساتھ بدتمیزی کی، جن کے کارڈ چھینا گیا، اور وہاں پر جو ہے وہ چھینا جھپٹی ہوئی۔ دیٹ واز اے مس ایڈونچر اینڈ ویری بیڈ اسٹیٹ آف افیئرس یہ کہا جا سکتا ہے۔ تو اب آگے بڑھتے ہیں کہ پھر آگے کیا ہوا۔ ٹھیک 5 بجے جو پولیس ہے اور جو رینجرز ہیں، اور جو سب سے امپورٹنٹ بات آپ لوگوں کو بتانے والی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ جو اہم سرکاری ڈالے بھی جو تھے وہ کے پی ہاؤس سے نکلتے ہیں اور وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ اب یہ آپ کو ایکسکلوزیو بات بتا رہا ہوں کہ کچھ ڈالے پولیس والے اور رینجرز جو اندر گئے تھے کے پی ہاؤس سے وہ روانہ ہو جاتے ہیں 5 بجے، اور 5:30 بجے کے قریب بیرسٹر گوہر صاحب یا آپ کلپس میں دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں بڑی پریشانی کی حالت میں، ہڑبڑاہٹ کی حالت میں، جب ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے فیس پہ پسینے آئے ہوئے ہیں اور ان کا رنگ اڑا ہوا ہے، اور وہ بغیر میڈیا سے بات کیے پریشانی کی حالت میں جو ہے وہ اپنی سفید گاڑی میں واپس چلے جاتے ہیں۔ اب یہ بات سوچنے والی ہے، قابل غور ہے کہ اس پوری سچویشن میں کے پی ہاؤس کے اندر 3 بجے سے 5:30 بجے تک کیا ہوتا رہا۔ اس میں نے اس پکچر کا دوسرا رخ اپنے پریویس ویلاگ میں آپ کو بتایا، اور یہ میں وہ فیکٹس آپ کو بتا رہا ہوں جو ہم نے ظاہر ہے اپنے سامنے دیکھے، لیکن سب سے اس وقت جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت تک علی امین گنڈا پور صاحب کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں اور کہاں نہیں ہیں۔ ہی از مسنگ، اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں اور جو اسلام آباد راولپنڈی کے پی کے، پشاور کے، مردان کے، اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے آئے ہوئے جو شہری ہیں اس وقت، وہ لیڈر لیس، ڈائریکشن لیس اس وقت جنگ لڑ رہے ہیں، اور اس وقت بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ ڈی چوک اور اس کے اطراف میں جو ہے وہ موجود ہیں۔
اب کیا صورتحال بنتی ہے یہ تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.